बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मोहतरम नाजरीन, आज मैं आप भाइयों के लिए जो नुस्खा लेकर आया हूँ मर्दाना कमज़ोरी के लिए, कुर्ते बाग के लिए, मैदा और जिगर के लिए, आसाबी कमज़ोरी के लिए। भाइयों, ये जो नुस्खा है बहुत ही कमाल का है और आसान तरीन नुस्खा है। आपके घर में ही शायद आपको मिल जाए, आपके किचन में भी ये नुस्खा मिल सकता है। मोहतरम नाजरीन, मैं आपको मर्दाना कमज़ोरी का, कुर्ते बाग का, आसाबी कमज़ोरी का, जोड़ों के दर्दों का ये नुस्खा बताऊं इससे पहले कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अगर हो सके तो घंटी वाला बटन दबा दें ताकि आपको हर नई आने वाली तिब्बी वीडियो का नोटिफिकेशन मिलती रहे। मेरे भाइयों, इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा, आपको मुकम्मल जानकारी होगी, क्योंकि आधी जानकारी नुकसानदा होती है। नुस्खे की आपने तैयार कैसे करना है, इसको बनाना कैसे है, इसको खाना कैसे है और परहेज़ क्या है। मेरे भाइयों, सर्दियों की आमद है। सर्दियों के लिए लोग तरह तरह के नुस्खे बनाते हैं, पंजीरी बनाते हैं या हलवे बनाते हैं, ये और मुल्तान का सोन हलवा खाते हैं। कोई फ़िश खाता है, कोई कुछ खाता है, कोई अंडे खाता है, कोई पटेरे खाता है, कोई चिड़े खाने के लिए गुजरांवाला का सफ़र करता है। मेरे दोस्तों, मैं आपको ये तमाम चीज़ों से बेहतर जो नुस्खा बताने जा रहा हूँ, आप इसको नोट करते जाएं। मेरे भाइयों, आपने सिर्फ़ तीन अज्जाए तरकीबी ख़रीदनी है। मेरे भाइयों, इसके इतने फ़ायदे हैं कि आपको मज़ा आ जाएगा ज़िंदगी का। और आपकी इस साल की जो सर्दियाँ हैं ऐसे गुज़रेंगी कि आपको पता ही नहीं चलेगा कि सर्दियाँ आ गई हैं। और मज़ा आएगा सर्दी में। अगर आप रात को या दिन को या सुबह को सहरी के वक़्त आप अगर बाज़ार में जाते हैं या ज़मीन में जाते हैं या सफ़र में जाते हैं तो आपको चलने फिरने में मज़ा आएगा, सर्दी नहीं लगेगी और मज़ेदार लगेगी सर्दी। मेरे भाइयों, अगर आप हमारा ये नुस्खा इस्तेमाल करेंगे तो आपको बहुत ही फ़ायदा होगा। अगर आपको पेशाब के कतरे आते हैं, मनी के कतरे आते हैं पेशाब से पहले या बाद में, अगर आपको इंतशार के बाद पानी सा निकलना शुरू हो जाता है, मेरे भाइयों, आपने ये नुस्खा कैसे इस्तेमाल करना है। आपने करियाने की दुकान से मेरे दोस्तों देसी अजवाइन ख़रीदनी है। ये देख लीजिए, यही है देसी। आप 50 ग्राम ख़रीद लें, 2 तोले ख़रीद लें, एक शटांग ख़रीद लें, जितनी आप ख़रीदना चाहें ख़रीद सकते हैं। इसको साबुत ही खानी है। अगर आप 2 ग्राम आपने इसको खाना है, यानी इतनी सी, ये देखिएगा, मैं आपको अपने हाथ पर, आपकी हथेली पर इतनी सी आपने, या इससे थोड़ी सी आप ज़्यादा भी खा सकते हैं। मेरे दोस्तों, इतनी सी खाकर आपने ऊपर से नीम गर्म दूध पी लेना है। तो भाइयों, अगर आप चाहते हैं कि असाबी कमज़ोरी ख़त्म हो जाए, मर्दाना कमज़ोरी ख़त्म हो जाए और जिगर की तकलीफ़ जो है वो ख़त्म हो जाए, मसाना की कमज़ोरी है, पेशाब के कतरे आते हैं, आपको पेशाब कंट्रोल नहीं रहता, तो मेरे दोस्तों आप इस अजवाइन को इस्तेमाल करें। अगर आप इसको और ज़्यादा ताकतवर बनाना चाहते हैं तो फिर लो, हम आपके लिए लाए हैं इस नुस्खे को और ज़बरदस्त करने के लिए। इसी तरह ही आपने मेरे दोस्तों, आपने इसको बारीक पाउडर कर लेना है अजवाइन को। ये देखिएगा, इतनी सी आपने लेनी है। आपने इतनी अजवाइन जो है खाकर ऊपर आपने नीम गर्म दूध जो है 1 गिलास या आधा किलो, उसके अंदर आपने ये अजवाइन जो है इतनी चुटकी सी आपने इसके अंदर डाल देनी है। यानी दूध के अंदर ये डालकर आपने चीनी नहीं डालनी, आपने उसके अंदर शहद डालना है। मेरे दोस्तों, अगर आप उसके अंदर बेरी वाला शहद, ये देखिएगा बेरी वाला शहद है, छोटा शहद है, अगर आप उसके अंदर चीनी की जगह पर 2 चम्मच या 1 चम्मच शहद का डाल दें और थोड़ी सी ज़ाफ़रान की चुटकी डालकर आप अगर अजवाइन खाएंगे, मेरे भाइयों, आपको इतना फ़ायदा होगा, इतना फ़ायदा होगा। आपने अगर
50,000 کی بھی کسی حکیم سے یا ڈاکٹر سے دوا لے کر کھائی ہوگی تو اتنا فائدہ نہیں ہوگا. اس سے عضو تناسل جو ہے پھول جائے گا، موٹا ہو جائے گا، اور یہ آپ کو ٹائمنگ میں بھی بہت زیادہ فائدہ ہوگا. میرے دوستو، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے جوڑوں میں درد ہے تو پھر بھی آپ اس کو استعمال کریں. 1 مہینہ آپ میرے کہنے پہ آپ استعمال کر لیں، انشاءاللہ تعالی آپ کو اتنا فائدہ ہوگا، اتنا فائدہ ہوگا کہ آپ خوش ہو جائیں گے. میرے دوستو، مجھے امید ہے کہ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں، دوستوں کو بتائیں. آپ نے صرف 3 اشیاء اجزائے ترکیبی استعمال کرنی ہے. اجوین دیسی جو عام کریانے کی دکان سے مل جاتی ہے. آپ نے 4 گرام یا آدھا تولہ زعفران خرید لیں، ایرانی خرید لیں، کشمیری نہیں خرید سکتے تو میرے دوستو، اور ساتھ 1 پاؤ یا آدھا کلو آپ شہد خرید لیں. میرے دوستو، آپ 2 چمچ ساتھ دودھ میں ڈال کر، سردیوں کی آمد ہے میرے دوستو، آپ کو کوئی اتنی زیادہ خرچہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کا 1,000-1,500 روپے کا یہ نسخہ تیار ہو جائے گا، اور آپ جیسے جیسے کھاتے جائیں گے آپ کی رنگت جو ہے لال سرخ ہوتی چلی جائے گی. آپ کے جسم کے اندر کرنٹ اور بجلی کی طرح طاقت آنی شروع ہو جائے گی. میرے دوستو، آپ ایک بار میرے کہنے پر استعمال ضرور کیجئے گا. مجھے امید ہے کہ آپ اس کو ضرور استعمال کریں گے، دوستوں کو بتائیں گے، آگے شیئر کریں گے، اور ہمارے چینل حکیم سندروی کو سبسکرائب ضرور کریں گے. آخر پر میں اپنا تعارف کراتا ہوں. میں ہوں حکیم قاری محمد مصطفیٰ سندروی، یشفین طیبہ دواخانہ، سندر اڈا، ملتان روڈ، لاہور. میرے دوستو، میرا موبائل نمبر ہے، واٹس ایپ نمبر 030241969092. دوسرا نمبر ہے 033346544730. میرے دوستو، آپ اگر اس کو استعمال کریں تو مجھے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ اس کو استعمال کرنے کے بعد آپ کمنٹ کر کے اس کے فائدے ضرور لکھیں اور ہمیں بتائیں، اور دوستوں کو بھی پتہ چلے کہ اس اجوین کو کھانے کا کتنا فائدہ ہے. یہ عورتوں کے لیے بھی تقریباً کئی امراض کا علاج ہے. میرے دوستو، اگر 40 سال سے اوپر عورتیں اس کو کھائیں گی تو ان کو سردیوں میں جو بھی اکثر پریشانی آ جاتی ہے، اگر زیادہ ہم اس کو بتائیں گے تو ویڈیو لمبی ہو جائے گی، تو عورتوں کے لیے بھی یہ یکساں مفید کی حامل ہے. میرے دوستو، مجھے امید ہے کہ آپ نے میری ویڈیو کو لائک بھی کیا ہوگا، شیئر بھی کریں گے، آگے دوستوں کو بھی بتائیں گے، اور میری آپ سے دعاؤں کی درخواست ہے. اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا تاکہ ہم آپ کے لیے لاتے رہیں اپنے مجرب ترین نسخے جو ہے آپ کو ویڈیو بنا کر شیئر کرتے رہیں، تاکہ دوستوں کو جو بھی پریشانی ہے، جو پیسہ نہیں لگا سکتے، ان کے پاس اتنی انکم نہیں ہے کہ وہ ڈاکٹروں کی اور حکماء کی فیس بھر سکیں، وہ اس نسخے کو ضرور استعمال کریں. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.